अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपकी 10th क्लास की उर्दू की टीचर मिस फातिमा। आज हमने पढ़ना है नज़म। नज़म है हमारी मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत, यानी जब 9 और 10 मुहर्रम होता है उस टाइम में जब करबला का मैदान था, उस टाइम गर्मी की शिद्दत किस कदर ज़्यादा थी या कितनी ज़्यादा थी। इसके हमने अशार की तशरीह करनी है। अशार नंबर है हमारा 4। अशार नंबर 4 क्या है? कोसो किसी शजर में ना गुल थे ना बरगोबार, यानी दूर दूर तक शजर दरख्त को कहते हैं, फूल थे ना पत्ते थे, ना कोई फूल थे, ना कोई भी चीज थी। एक एक नखल जल रहा था सूरत चनार, यानी एक एक चीज उसकी गर्मी की वजह से झुलस चुकी थी। जो है कोई भी फल या फूल या पत्ते या कोई भी चीज उसके अंदर मौजूद नहीं थी। दरख्त जो थे वो जल रहे थे। हंसता था कोई गुल ना लहकता था सब्जाजार, कांटा हुई थी सूख के हर शाख बारदार। गर्मी ये थी कि जीस्त से दिल सबके सर्द थे, पत्ते भी मिसले चेहराए मदफूक जद थे। यानी गर्मी की शिद्दत 10वीं मुहर्रम को गर्मी की शिद्दत इस कदर ज्यादा थी कि हर चीज गर्मी की वजह से झुलस चुकी थी। हर तरफ गर्मी का ही राज था। करबला के मैदान में दरख्त मौजूद थे, लेकिन दूर दूर तक कोई दरख्त ऐसा नहीं दिखाई देता था जो जिसके ऊपर कोई पत्ते हों या कोई फूल हों या कोई हरा भरा दरख्त मौजूद हो। हर जो दरख्त था वो बगैर पत्तों के था। उसके ऊपर कोई दरख्त पर जो है वो कोई पत्ता मौजूद नहीं था। जब सूरज की शुआएं पड़ती थी उन दरख्तों पर तो देखने वालों को ऐसा महसूस होता था कि जैसे उन दरख्तों में आग लग गई है। यानी बिल्कुल इस तरह हो गए थे जैसे दरख्त अपने सुर्ख फूलों की वजह से जैसे दिखाई देते हैं, ऐसे सुर्ख अंगारे की तरह आग लगी हुई थी। फूल जो थे वो मुरझा चुके थे। सब्ज़ार में कोई भी रौनक मौजूद नहीं थी। शाखें कभी फलों से लदी नजर आती थी, लेकिन गर्मी की शिद्दत से सूख कर वो भी जो है वो कांटा हो गई थी। गर्मी इतनी ज्यादा थी कि लोग जीने से घबराते थे। उनकी ख्वाहिश थी कि वो जल्दी से मर जाएं। गर्मी की वजह से दरख्तों के पत्ते जो हैं वो भी खत्म हो गए थे। कोई भी सरसब्ज पत्ता नजर नहीं आता था। सारे पत्ते पीले हो गए थे। इस तरह महसूस होता था जैसे दक का मारा हुआ कोई मरीज। दिक के मरीज का चेहरा भी खून की कमी की वजह से पीला पड़ जाता है। शायर कहता है कि गर्मी की शिद्दत की वजह से दरख्त, पौधे, पत्ते, इंसान, यहाँ तक के दुनिया में तमाम जो चीजें हैं वो गर्मी की शिद्दत से जो है वो और जर्द पड़ गई थी। ऐसा खौफ फैल गया था कि मौत आने के डर से लोग जो हैं वो सर्द पड़ने लगे थे कि ये हम खुदा ना खास्ता अभी ही मर ना जाएं। अब हमने पढ़ना है अशार नंबर 5। अशार नंबर 5 है, शेर उठते थे ना धूप के मारे कछाड़ से, आहो ना मुंह निकालते थे सब्जाजार से, आईना महर का था मकदर गुबार से, गर्दों को तप चढ़ी थी जमी के बुखार से, गर्मी से मस्तरब था जमाना जमी पर, भुन जाता था जो गिरता था दाना जमी पर। शेर उठते थे ना धूप के मारे कछाड़ से, यानी धूप इस कदर तेज थी कि जो शेर है ना वो भी इस तेज धूप में अपनी जो जगहें हैं या गार से जो है वो बाहर नहीं निकलते थे, वो अंदर ही पड़े रहते थे। वो जो है वो शिकारी का शिकार ढूंढने के लिए भी इधर उधर नहीं जाते थे। इस तरह जैसे हिरन है, हिरन हरे भरे मैदानों में बाहर निकलते हैं, वो भी गर्मी की वजह से बुरा हाल था उनका, वो भी बाहर नहीं आते थे। सूरज जो है वो एक शफाफ और रोशन आईने की तरह चमकता था। उसके ऊपर कोई गर्दो गुबार नहीं थी, कोई मट्टी नहीं थी, कोई मैला नहीं था। सूरज ने अपना मुंह गर्दो गुबार में छुपा लिया था। ऐसा मालूम होता था कि जमीन के गिर्द जो है वो बुखारात से आसमान को तेज बुखार चढ़ गया है। जमीन की सख्त गर्मी का असर आसमान तक भी जा पहुंचा था, वो भी इस गर्मी से महफूज नहीं था। इसी तरह जमीन और आसमान दोनों गर्मी से तप रहे थे।
وہ ایک تندور کی طرح معلوم ہوتے تھے کہ اگر اس کے اوپر زمین کے اوپر کوئی دانہ بھی گر جاتا یا کوئی پتا فرش پر گر جاتا تو وہ جل بھن جاتا تھا، گویا جیسے اس کو بھٹی کے اندر ڈال دیا گیا ہو یا تندور میں ڈال گیا ہو۔ راہ حق کے مجاہدوں یعنی حسینی قافلے کے ارکان کی قوت برداشت اور ثابت قدمی کو اجاگر کرنے کے لیے 10ویں محرم کی گرمی کی شدت کو بیان کیا ہے، تاکہ اتنی زوروں کی گرمی میں بھی قافلہ راہ حق کے پایا استقلال میں لغزش نہیں آئی تھی، یعنی وہ پیچھے نہیں ہٹے تھے۔ اب ہم نے پڑھنا ہے اشعار نمبر 6 کہ گرداب پر تھا شعلہ جوالہ کا گما، انگارے تھے حباب تو پانی شرر فشاں، منہ سے نکل پڑی تھی ہر ایک موج کی زباں، طے پہ تھے سب نہنگ مگر تھی لبوں پہ جاں، پانی تھا آگ گرمی روزے حساب تھی، ماہی جو سیخ موج تک آئی کباب تھی، یعنی جو پانی تھا وہ بھنور بن چکا تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے آگ کا اس کے اندر شعلہ جلا دیا گیا ہو اور چاروں طرف اس کے پھیلا دیا گیا ہو۔ پانی تھا وہ بلبلوں بنتا تھا اور کسی دہکتے ہوئے انگارے سے وہ کم نظر نہیں آتا تھا۔ دریا کا پانی بھی آگ برساتا تھا، بہت زیادہ گرمی تھی، دریا کی موجیں بھی جو ہیں وہ پریشان تھی۔ دریا میں موجود مگرمچھ اگرچہ پانی کی تہہ میں لیٹے ہوئے تھے لیکن اس کی وجہ سے باوجود بھی وہ گرمی محسوس کرتے تھے، کیونکہ اس کی گرمی کی وجہ سے آگ کی شکل اختیار کر گیا تھا، ایسا محسوس ہوتا تھا جیسے قیامت آ گئی ہے۔ قیامت کے دن جب سورج جو ہے وہ اتنا نزدیک آ جائے گا کہ گرمی سے انسانوں کی زبانیں باہر کو آ جائیں گی اور زمین تانبے کی طرح سرخ ہو جائے گی، اسی طرح 10ویں محرم کو بھی اتنی گرمی تھی کہ جیسے قیامت کا دن آ گیا ہو، لیکن حسین کے قافلے والے یا فوجی اپنے جو ہے پیچھے نہیں ہٹے تھے۔ حضرت امام حسین نے دین حق کی راہ بلند کرتے ہوئے جان دے دی تھی، بالکل باطل کے سامنے سر نہیں جھکایا تھا۔ پانی میں موجود مچھلیاں بھی پریشان تھیں، گرمی سے گھبرا جاتی تھیں، آپ پر نہیں آتی تھیں، وہاں گرمی کا زور زیادہ ہوتا تھا، گرمی کی وجہ سے جل بھون کر کباب ہو جاتی تھیں۔ ان کا مقصد یہ ہے کہ گرمی کی شدت کو بیان کرتے ہوئے کہتا ہے گرمی کی ایسی حالت میں اسلام کے ماننے والے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ پیچھے نہیں ہٹے تھے، ان کی جو ہے وہ استقلال میں لغزش نہیں آئی تھی، کوئی بھی کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں تھی، انہیں حق کی راہ سے کوئی نہیں ہٹا سکا تھا، انہوں نے جان دے دی تھی لیکن باطل کو حق کہنے پر رضامند نہ ہوئے تھے۔ اسٹوڈنٹ یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، آپ نے اس کو اچھے سے ریویو کرنا ہے اور اس کا کوئی سالو کرنا ہے، آپ نے اس کا کوئی ضرور سالو کرنا ہے۔ اگر آپ کو ہمارے اس لیکچر میں سے کوئی بات سمجھ میں نہیں آئی ہے تو اسٹوڈنٹ یا اگر کوئی آپ کا کوئی سوال ہے تو اسٹوڈنٹ اس کے بارے میں ضرور پوچھ سکتے ہیں، آپ کو سوال کا جواب فوری دیا جائے گا۔ اگلے لیکچر میں ہم نے پڑھنا ہے حصہ نثر، مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ کے الفاظ معنی اور اس کے تعارف کے بارے میں۔ اسٹوڈنٹ آپ نے اس کو اچھے سے ریوائز کرنا ہے تاکہ ہم اس کے بارے میں ڈسکس کر سکیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔